अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सोचने की बात है कि हमें जब भी किसी भी किस्म का कोई फिजिकल डिसऑर्डर होता है तो उसके बारे में हम काफी सीरियस होते हैं और हम डॉक्टर के पास जाते हैं, उसका मुकम्मल इलाज कराते हैं और हमें उसके बारे में किसी को बताने में भी कोई हर्ज महसूस नहीं होता। लेकिन जब बात होती है मेंटल डिसऑर्डर्स की तो हम ना इतने सीरियस होते हैं और हमारी सोच भी डिफरेंट होती है और हमें आइडिया भी नहीं है कि किसके पास इलाज के लिए जाना चाहिए और लोगों को बताने से भी छुपाते हैं। ये जो रवैया है मेंटल डिसऑर्डर्स के बारे में, ऐसा क्यों है आखिर? इसके पीछे जुड़ी है काफी सारी मिथ्स और मिथ्स के पीछे पूरी हिस्ट्री है। उस हिस्ट्री में जाने से पहले मैं आपको सोशल साइकोलॉजी का एक एक्सपेरिमेंट बताना चाहूंगा। सोशल साइकोलॉजिस्ट ने क्या किया, उन्होंने एक चार दीवारी के अंदर 5 बंदर छोड़े। उन बंदरों का रंग हल्का ब्राउन था और उस चार दीवारी में उन्होंने एक सीढ़ी रख दी और दीवार के ऊपर कुछ केले रख दिए। एक बंदर घूमते घूमते सीढ़ी पे चढ़ के उसकी नजर केले पे पड़ी, वो केलों की तरफ जाने लगा तो उसके ऊपर ठंडा पानी डाला गया। याद रखिए, बंदरों को ठंडे पानी से सख्त नफरत है। तो जो ही उसके ऊपर ठंडा पानी पड़ा वो चिल्ला के वापस आ गया और वो डर के मारे नीचे उतरा। इसी तरह एक और बंदर घूमते घूमते उसकी नजर केलों पे पड़ी और वो जाने लगा केले उठाने के लिए, उसके ऊपर भी ठंडा पानी डाला गया। तीसरा बंदर जाने लगा तो बाकी बंदरों ने चिल्लाना शुरू कर दिया, जैसे उनका एक साइन होता है, एक लैंग्वेज होती है खतरे के लिए, जैसे भी वो आवाजें निकालते हैं। तो उस बंदर वो कभी उन बंदरों को देखे और कभी केले को देखे, लेकिन जैसे आवाजें उनकी बढ़ती गई उसने भांप लिया कि कोई खतरा है, वो वापस आ गया। वो गया ही नहीं उधर, ना उसके ऊपर ठंडा पानी डाला गया। और चौथा भी उसने भी ऐसे ट्राई किया, बाकी बंदरों ने चिल्लाना शुरू कर दिया। करते करते एक टाइम आया, साइकोलॉजिस्ट ने, वो जो रिसर्चर थे, उन्होंने एक हल्का ब्राउन बंदर निकाला और डार्क ब्राउन बंदर डाला उस चार दीवारी में। अब डार्क ब्राउन बंदर को तो नहीं पता था यहाँ पे क्या माजरा चल रहा है, तो वो सीढ़ी के ऊपर चढ़ के केले उठाने के लिए गया। तो बाकी बंदरों ने चिल्लाना शुरू कर दिया, जो चार लाइट ब्राउन बंदर थे। तो उसने भी खतरे को भांप लिया, वो वापस आ गया, ऊपर तक नहीं गया। इसी तरह से फिर क्या किया, एक और हल्का ब्राउन बंदर निकाल लिया और डार्क ब्राउन बंदर इंक्लूड कर लिया। अब उसको भी आइडिया नहीं था क्या सीन है, वो चढ़ के केलों की तरफ जाने लगा, बाकी सारे बंदर चिल्लाने लगे। करते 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 सारे हल्के ब्राउन बंदर निकाल लिए गए उस चार दीवारी से और बाकी जो बचे वो डार्क ब्राउन थे। लेकिन कोई भी जुर्रत नहीं कर रहा था उस सीढ़ी पे चढ़ के केलों की तरफ जाए, क्योंकि जो भी जाता था बाकी चिल्लाते थे। सोचने की बात है, पानी तो सिर्फ 2 बंदरों पे डाला गया था और उनको निकाल भी लिया गया था। बाकी चाहे 3 लाइट ब्राउन बंदर थे या फिर डार्क ब्राउन बंदर थे, किसी के ऊपर पानी नहीं आया था। लेकिन उसके बाद काफी टाइम तक, जब तक वो एक्सपेरिमेंट रहा, बंदरों ने जुर्रत नहीं की। इसी तरह काफी सारी चीजें जो हैं वो हमारे साथ हुई नहीं है और कई नस्लों से वो चीजें नहीं हुई हैं, लेकिन हमने वो चीजें अडॉप्ट कर ली हुई हैं और उसकी रीजन हमें आज तक नहीं पता। सोचिएगा इसके बारे में। अब मैं आता हूं थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में। इन मिथ्स की हिस्ट्री शुरू होती है हजरत ईसा के आने से भी 3000 साल पहले से। उस दौर को हम प्री हिस्टोरिक पीरियड कहते हैं। उस दौर के लोग, उस दौर का जो इंसान था, उसकी जितनी समझ बूझ थी उस लिहाज से वो बीमारियों के इंटरप्रिटेशन करता था। उस दौर में इंसान ये सोचता था कि ये जो बीमारियां हैं ये जिन्नात की वजह से होती हैं, ये रूहें अंदर, बदरूहें हमारे जिस्म में दाखिल हो जाती हैं, उसकी वजह से बीमारियां होती हैं। और फिर वो जैसी समझ थी इलाज भी वैसे ही करते थे। वो फिर दिमाग के अंदर सुराख करके उसका इलाज किया करते थे। और हिस्ट्री में काफी सारी ऐसी खोपड़ियां मिली हैं जमीन के अंदर से, जिनके अंदर बाकायदा सुराख किया गया हुआ था। वो ये सोचते थे कि सुराख करके हम एक रास्ता प्रोवाइड करते हैं, जो बदरूहें अंदर दाखिल होती हैं वो निकलें किसी तरह से। लेकिन वो उस दौर का इंसान इतना सादा था, वो ये नहीं सोचते थे
کہ اب جانے کے لیے تو راستہ پرووائڈ کر رہے ہیں، انٹر کیسے ہوئے تھے، وہ انٹر کس راستے سے ہوئے تھے، اس کا وہ یہ نہیں سوچتے تھے۔ اس کے بعد دوسرے دور کی بات کریں، یہ اینشنٹ گریکس کا دور ہے، اور یہ تقریباً حضرت عیسیٰ کے 500 سال پہلے کی بات ہے۔ اس دور کے لوگ سمجھتے تھے کہ جو ڈس آرڈرز ہوتے ہیں باڈی کے یا مینٹل ڈس آرڈرز، یہ فلوئڈ میں کمی بیشی کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو پھر وہ اس کا علاج بھی ویسے ہی کرتے تھے کہ باڈی کے اندر کچھ فلوئڈز ہیں، ان کا بیلنس خراب ہو گیا ہے تو اس وجہ سے بیماریاں ہوتی ہیں۔ تو اسی میں آپ وہ کپنگ ٹیکنیک ہے، اور اس کے علاوہ نیڈل ٹیکنیک ہے، خون کو نکالا جاتا ہے، اور کچھ انسیکٹس لگا کے بھی خون کو نکالا جاتا ہے، وہ وہاں سے ہی شروع ہوتی ہے۔ اس کے بعد چوتھا دور شروع ہوتا ہے جسے رینیسانس کہتے ہیں۔ یہ وہ دور ہے جس میں کافی ساری ڈسکوریز ہوئی، اور یہ تقریباً 17 سینچری سے آنورڈ کی بات ہے۔ اس دور میں کافی ساری ڈسکوریز کے ساتھ ساتھ، انوینشنز کے ساتھ ساتھ، ایک انوینشن ہوئی جس کو ہم مائکروسکوپ کہتے ہیں۔ مائکروسکوپ کی انوینشن سے انسان کی ہسٹری میں جو بھی کانسیپٹ تھے بیماریوں کو لے کر کے، وہ کافی زیادہ چینج ہوئے، کیونکہ مائکروسکوپ نے دیکھا یہ بیماریاں تو جرمز کی وجہ سے ہو رہی ہیں، یہ بیماریاں تو انفیکشن کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ مائکروسکوپ میں بیکٹیریا، وائرس اور باقی جرمز نظر آنا شروع ہو گئے کہ جب بھی ان جرمز کو ہٹاتے ہیں تو بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے، یہ جرمز کا اٹیک ہوتا ہے، انفیکشن ہوتا ہے تو بیماریاں ہوتی ہیں۔ لیکن یہ سارا ماجرا ایک شخص دیکھ رہا تھا جس کا نام فرائڈ ہے، جس کو ہم فادر آف سائیکولوجی بھی کہتے ہیں۔ اس نے کہا کہ لازمی نہیں کہ ہر بیماری کے پیچھے کوئی نہ کوئی بایولوجیکل فیکٹر ہو، کوئی جرمز موجود ہو۔ ایک بیماری ہسٹیریا ہے جس میں وہ جو کہ اکثر عورتوں میں ہوتی ہے، جس میں ہاتھ پاؤں کا کانپنا ہے، یا پھر ہاتھ پاؤں سون ہو جاتے ہیں، یا بلا وجہ کبھی پیٹ میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، انسان کو نظر آنا بند ہو جاتا ہے، انسان کو سنائی دینا بند ہو جاتا ہے، اور جب اس کے ٹیسٹ کرائے جائے تو سارے ٹیسٹ کلیئر ہوتے ہیں۔ اس نے یہ کہا کہ ہمیشہ بیماریاں بایولوجیکل کازز کی وجہ سے نہیں ہوتی ہیں، سم ٹائمز بیماریاں سائیکولوجیکل کازز کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں، جیسے انگزائٹی کی وجہ سے اسٹمک ایشوز شروع ہو جاتے ہیں، ڈپریشن کی وجہ سے ہارٹ کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ کاز کیا ہے؟ سائیکولوجیکل کاز ہے، اور بیماری کون سی ہو رہی ہے؟ فزیکل ہو رہی ہے۔ آگے چل کے ریسرچرز نے دیکھا کہ وہ لوگ جن کو بایولوجیکل وجہ بھی نہیں ہے، سائیکولوجیکل وجہ بھی نہیں ہے، لیکن ان کے بچے بہت شرارتی ہیں، اور بچے جو ہے وہ غلط ایکٹیویٹیز میں پڑے ہیں، یا پھر ان کے گھریلو معاملات ٹھیک نہیں ہیں، یا پھر وہ جس آفس میں جاب کرتے ہیں، جس سیٹنگ میں جاب کرتے ہیں، ان کا جو باس ہے وہ اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ ایسے لوگوں میں بھی کافی سارے پرابلمز آ رہے ہیں، کسی کو بلڈ پریشر کے ایشوز ہیں، کسی کو ڈپریشن کے ایشوز ہیں، کسی کو اسٹمک ایشوز آ رہے ہیں۔ تو یہ دیکھا گیا کہ سوشل فیکٹرز بھی ہیں بیماریوں کی وجہ۔ اینڈ پہ انسان اس نتیجے میں پہنچا، یہ جو بیماریاں ہوتی ہیں چاہے وہ فزیکل ہیں یا مینٹل ہیں، ان کے پیچھے تینوں فیکٹرز موجود ہوتے ہیں۔ اس میں بایولوجیکل فیکٹرز بھی، لائک اس میں کوئی جرمز ہو سکتے ہیں، کوئی جینز ہو سکتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ نیورو ٹرانسمیٹر جن کو برین کے کیمیکلز کہتے ہیں، یا ہارمونز ہو سکتے ہیں، اس کی وجہ سے بیماریاں ہوتی ہیں۔ سوشل فیکٹرز یہ ہو سکتے ہیں کہ آس پاس کے ہمسائے یا جن کے ساتھ آپ کنیکٹڈ ہیں ان کے ساتھ تعلقات ٹھیک نہ ہوں، یا پھر آپ جدھر جاب کرتے ہیں ان کے ساتھ وہاں پہ معاملات ٹھیک نہ ہوں، یہ سوشل فیکٹرز بھی کاز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سائیکولوجیکل فیکٹرز ہیں، کوئی آپ یوں سمجھ لیں سیلف اسٹیم کسی انسان کی لو ہے، کسی کو کسی بھی قسم کے کوئی فیئرز ہیں، یا پھر اور سائیکولوجیکل مسائل ہیں۔ یہ تینوں فیکٹرز مل کے انسان کے اندر بیماریاں کاز کرتے ہیں۔ تو جب یہ کاز تینوں فیکٹرز مل کے کر رہے ہیں تو پھر علاج بھی تب ہی ہوگا جب ان تینوں فیکٹرز پہ دھیان دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور بات ہے کہ ہمیں کوئی بھی سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہو، ہم سمجھتے ہیں یا ڈپریشن ہے یا انگزائٹی ہے۔ کافی سارے سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہیں جس میں ڈپریشن ہے، جس میں انگزائٹی ہے، پھر ان کی ٹائپس ہیں، obsessive compulsive disorders ہیں، اسکیزوفرینیا، شیزوفرینیا ہے، اس کی پھر ٹائپس ہیں۔ اس کے علاوہ پھر ٹراما ریلیٹڈ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، ایٹنگ ڈس آرڈرز ہیں، سلیپنگ ڈس آرڈر ہیں،
न्यूरो डिवेलपमेंटल डिसऑर्डर्स हैं, काफ़ी सारे डिसऑर्डर्स हैं जिनको हम बारी बारी डिस्कस करेंगे। और पाकिस्तान में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है वो डिप्रेशन पाया जाता है। इंशाल्लाह हम अपनी वीडियो में डिप्रेशन को डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे और फिर इसको मैनेज कैसे किया जाना चाहिए उसको हम डिस्कस करेंगे। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही न्यू वीडियो है आपको उसकी खबर हो जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। और एक बात, अगर आपको अपने प्यारों की फिक्र है, उन लोगों की फिक्र है जो आपसे कनेक्टेड है, तो इस साइक वैली के चैनल का लिंक भी उनके साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये इंफॉर्मेशन पहुंच सके। थैंक यू।